बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 5 शेयर करनी है, बहुत ही अहम बल्कि अहम तरीन स्टोरीज़ हैं। ये ईद के बाद कोई फ़ज़ा गर्म होने लगी है, कोई पर जलने लगेंगे, कोई ज़मीन गर्म होने लगेगी, कोई तलवे जलने लगेंगे। ये क्या सूरत हाल है, ये चक्कर क्या है, इस पे बात करेंगे। नवाज़ शरीफ साहब जा रहे थे उम्रा करने के लिए, वो बीमार पड़ गए और उम्रा करने के लिए नहीं जा सके या नहीं जा रहे। अब ये क्या मामला है, या जाएंगे, इस पर भी बात करेंगे। कुछ तनकीद हो रही है या कुछ सवालात उठ रहे हैं, इस पे बात करें। ख्वाजा आसिफ साहब का आजकल वो एक निजी टीवी को, बल्कि नदीम मलिक साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया और उन्होंने वही जो तालिबान की टीटीपी की वापसी थी खवारिज की, उस पर बात की है। इस पे भी बात करेंगे। पूरा महकमा तालीम बंद हो गया है। पंजाब में आगोश प्रोग्राम पर तनकीद हो रही है। ये तनकीद क्यों हो रही है? और अफ़गान तालिबान ने अमेरिका के सामने घुटने टेक दिए हैं, इस पे बात करेंगे। बहुत अच्छी खबर है, पीआईए पर यूके ने भी बैन उठा लिया है। ये इस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई। इंशाअल्लाह 29 रमज़ानुल मुबारक तक जो 100 प्रोजेक्ट लगाने थे हमने मसाजिद में, वो 28 को मुझे टीम ने आज फ़ोन करके बताया है कि सर इंशाअल्लाह गुड न्यूज़ है कि 28 को एक फ़ंक्शन के तौर पे हम उसको मनाएंगे और आपको दिखाएंगे कि हमने 100 प्रोजेक्ट 28 रमज़ानुल मुबारक तक कंप्लीट करने हैं और कर लेंगे इंशाअल्लाह। वो पूरी प्लानिंग के साथ चल रहे हैं। लोग इतने खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हम डाखाने का काम कर रहे हैं। बस दुआओं की सख्त अपील है और दुआओं की शदीद अपील है और इल्तजा है, मेरे लिए भी, मेरी टीम के लिए भी। और अल्लाह ताला के करम से, परवरदिगार के करम से और आपके तावन से ये पानी के जो प्रोजेक्ट है, ऐसी जगहें जहाँ पर जोड़ों का लोग पानी पी रहे हैं, वहाँ पर तो ये 100 प्रोजेक्ट इंशाअल्लाह हम कंप्लीट कर रहे हैं। राशन प्रोजेक्ट शुरू है और कल से हमारे वो यतीम बच्चों और बच्चियों को और मस्कीन बच्चे बच्चियों को, गरीबों को, उनको कपड़े और जूते देने का वो भी सिलसिला शुरू हो चुका है। तो जनाब ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। आ जाइए। पीआईए पर बैन यूके ने भी हटा लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। पहले यूरोप ने हटा लिया था, अब यूके ने भी हटा लिया है। पीआईए पर से बैन हट गया है। अब पीआईए की फ़्लाइट्स जो कि यूरोप में भी जारी हैं, अब ये सुना है कि जस्ट आफ्टर ईद वो एक इफ्तिताह भी होगा और पीआईए पर जो बैन है वो हट गया है, यूके ने अनाउंस कर दिया है। देखें, आप एक जब गलती करते हैं, जब गलत लोगों को ले आते हैं, जो ग़ुलाम सरवर ख़ान साहब ने, जो इमरान ख़ान के वज़ीर ने जिस तरीके का स्टेटमेंट दिया था, उसके बाद अरबों डॉलर का नुकसान हुआ, पाकिस्तान की बदनामी हुई। कितनी मुश्किल से आके इन्होंने ये सारा कुछ रेस्टोर हुआ है और कितना टाइम बाद हुआ है, कितना बड़ा लॉस हुआ है कौमी एयरलाइन को। बहुत बड़ी बात है और ये शर्म से डूब मरने का मकाम है इमरान ख़ान साहब के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए और ग़ुलाम सरवर ख़ान के लिए। तालिबान ने, यानी कि अफ़गान तालिबान ने घुटने टेक दिए हैं अमेरिका के सामने। अभी एक वफ़द आया कल परसों, गालिबन ज़ल्मे खलीलज़ाद की रहनुमाई सरबराही में, तो उन्होंने कहा है कि जी एक उनका को कैदी था अमेरिका का। उन्होंने कहा है कि एक असल में जब ये उसने, ट्रंप ने कहा ना कि ये असला वापस करना पड़ेगा, तो तब किसी को वो जो है ना, इन्होंने अकड़ दिखाई कि वो तो माल गनीमत है। और उन्होंने कहा सब्र करो। उन्होंने इमदाद बंद कर दी, तो इमदाद बंद कर दी और फिर उसके बाद उन्होंने दूसरी धमकियां भी लगाई। अब वो वफद आया तो वो फिर उन्होंने उनका बंदा भी छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि असला वापस करो, हमें जिधर से भी है, जहाँ जहाँ भी है, इकट्ठा करके सारा वापस करो। तो कहा जा रहा है कि उन्होंने वो भी मान लिया। और तीसरी बड़ी कड़ी शर्त थी कि बगराम एयरबेस उन्होंने मांग ली है अमेरिका ने, और तालिबान ने वो भी मांग ली है। अलबत्ता तालिबान ने पाकिस्तान की शिकायत की है। कुछ ज़राए कह रहे हैं कि तालिबान ने पाकिस्तान की भी शिकायत की है। तो उन्होंने कहा है कि यह असला वापस करो ना, ताकि यह असला किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगा, तो ऑटोमेटिकली आपके और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। तो ये घुटने टेक दिए हैं। और ये बिल्कुल इसी तरीके से ईद के बाद भाई हम सुन रहे हैं कि कोई बहुत बड़ी फ़ज़ा गर्म होने लगी है, कोई पर जलने लगेंगे, कोई ज़मीन गर्म होगी तो तलवे जलने लगेंगे। ये क्या चक्कर है, ये मामला क्या है?
अब मैं आपको बताऊं ना, अच्छा कुछ लोग ये अभी कुछ इफ्तार पार्टीज पे भी कुछ दोस्तों के साथ इकट्ठे होते हैं हम सहाफ़ियों के साथ, तो आजकल वो सारे के सारे ये कह रहे हैं, ये गवाही दे रहे हैं कि नकवी साहब जो आप कह रहे थे ना वही कुछ हो रहा है। बहुत अच्छे अच्छे, बहुत ही वो सहाफ़ी जो मुसलसल फील्ड में रहते हैं, तो वो कुछ अरसा पहले कह रहे थे जनाब ये देख लीजिएगा अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो ये कर देंगे वो कर देंगे। मैंने बहुत पहले कहा था, आज की बात नहीं है, और ये मैं ऑन एयर कह रहा हूँ, वो भाई सुन भी रहे होंगे, वो मेरी गवाही भी देंगे। ऐसी बात नहीं है कि मैं कोई तन्हाई में बैठ के ये कोई शुरली छोड़ रहा हूँ, मैं अपने चैनल पर ऑन एयर कह रहा हूँ। तो वो कोई 2 दिन पहले भी यही बात हो रही थी, इससे पहले भी हो रही थी। मैंने उनको बहुत पहले कहा था, मैंने कहा आप देख लीजिएगा शिकंजा ऐसा कसा जाएगा कि तारीख में ऐसा शिकंजा नहीं कसा होगा। तो वो कह रहे थे कि आप देख लीजिएगा कि मंसूर अली शाह साहब ये कर देंगे वो कर, मैंने कहा आप देख लीजिएगा कुछ भी कोई नहीं करेगा, सब कुछ जो भी करेगा हाफिज साहब करेंगे। तो वो वही हुआ। और मुझे आजकल वो दोस्त कहते हैं कि जी ये बिल्कुल आपने जो खबर दी थी और आपने जो जिस तरीके से हमें बताया था और कहा था बिल्कुल वही हर्फ ब हर्फ वो ठीक हो रहा है। मैं आपको एक बात बताऊं, मैं कभी भी ये नहीं कहता होता कि कुछ इस तरह की सूरत हाल है कि जी कोई ऐसी चीज़ हो रही है कि बहुत ही कोई आइडियल चीज़ हो रही है। हाँ, मैं उन लोगों में हूँ ही नहीं कि मैं कहूँ कि जो बहुत अब आजकल जो हो रहा है ना बड़ा ही कोई ठीक हो रहा है और बहुत ही कोई आइडियल हो रहा है, नहीं ऐसा नहीं है। लेकिन जो आजकल हो रहा है उसको आप बाकी सारी चीज़ से कट ऑफ करके नहीं देख सकते, उसके ताने बाने पीछे से मिला के देखेंगे। जो गंद घोला गया, जो जिस तरीके से जो पूरे सिस्टम को डिरेल किया गया, जिस तरीके से सिस्टम को कमज़ोर किया गया, जिस तरीके से एफए फेल, मैट्रिक फेल, मिडल फेल, यूट्यूबर्स के ज़रिए इस तरीके से वो सारा कुछ निज़ाम को तलपट कर दिया गया, तो वो ये चीज़ें जब एक दफ़ा सर ख़राब हो जाती हैं ना, उनको ठीक करने में बड़ा टाइम लगता है, बहुत बहुत टाइम लगता है। जो आप हाथों से गिरह लगाते हैं ना, तो वो आप दांतों से भी मुश्किल से फिर खोलते हैं। वो कहते हैं ना कि लम्हों की जो ख़ता होती है वो सदियों की सज़ा पाती है। ये वही वाली लम्हों की जो ख़ता है ना, जब आप जज लगाएंगे, मॉनिटरिंग जज सुप्रीम कोर्ट के, जब आप फैमिलीज़ को बिठा के सियासतदानों के ख़िलाफ़ नारे लगवाएंगे, जब साकिब नासूर जनाब कभी कोई इफ्तिताह कर रहा है हॉस्पिटल का, तो कभी वो डैम बना रहा है और वो कह रहा है मैं तो झुग्गी बना के बैठूंगा उधर डैम की हिफाजत करूंगा। जब चीफ जस्टिस ये वाले काम करने शुरू कर दें तो फिर वो इस्टेब्लिशमेंट भी और वो सारा कुछ, तो वो फिर अब ईद के बाद सुना है कि माहौल बहुत गर्म हो रहा है। जीआईटी ने बुलाया है बहुत सारे, 2 दफ़ा बुलाया है पीटीआई के रहनुमाओं को भी। अब जो जीआईटी का एक तरह से ज़राए के मुताबिक जो रिज़ल्ट्स आए हैं उसमें वो रिज़ल्ट्स बड़े ख़तरनाक हैं और वो बहुत सारे बंदे पकड़े गए हैं। मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि बहुत सारे बंदे इधर उधर भागे हुए हैं, ठीक है ना, कुछ तो बाहर भागे हैं ना, कुछ इधर भी भाग दौड़ दौड़ कर रहे हैं और छुप रहे हैं। और यही है कि जनाब कि ये जो सोशल मीडिया है, जो पीटीआई का सोशल मीडिया, उसके बहुत सारे लोग सबूतों के साथ पकड़े गए हैं और उनके ख़िलाफ़ शिकंजा तंग हो गया है और घेरा तंग हो गया और शिकंजा कसा जा रहा है। और ईद के बाद वैसे ही बहुत ही बाखबर ज़राए, बाअसर ज़राए बता रहे हैं कि ईद के बाद कुछ और ही होने लगा है। ईद के बाद कुछ बहुत सारों का शिकंजा कसा जाएगा और ईद के बाद हो सकता है कुछ नए मुकदमात बने। ईद के बाद कुछ ऑलरेडी जिन पे हैं मुकदमात वो इधर से उधर भी हो सकते हैं। बस ये आप समझ जाइएगा। तो कुछ बहुत बड़ा होने लगा है। और कुछ जो लोग कह रहे थे, मैं आम तौर पे उस दिन भी दोस्तों को कह रहा था, मैंने कहा बहुत सारे लोग कह रहे थे हाफिज़ साहब कमज़ोर हैं, तो अब आपको पता चल गया, ठीक है ना। तो फिर मुझे कह रहे थे कि हाँ जी आपकी बातें सारी ठीक साबित हो रही। मैंने कहा देखें कुछ मालूमात होती हैं और कुछ ज़ाती तजर्बा होता है। तो एक बात यह है कि कुछ चीज़ों को ना आप इस तरीके से जब आपको न्यूज़, आप में अगर न्यूज़ सेंस है, आपका अगर कोई आप एनालिसिस कर सकते हैं न्यूज़ की बुनियाद पे, आपका माजी का भी कोई तजर्बा है, कोई न्यूज़ को देख के कुछ चीज़ आपने पढ़ी हुई है, देखी हुई है, तो उससे आप, और अगर आप कोई इस्टेब्लिशमेंट के मिजाज को समझ सकते हैं, तो बात यह है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि यूँ करके यूँ कर दिया जाता है,
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि उनको बहुत ही स्लो प्रोसेस से चलाया जाता है। तो इस्टेब्लिशमेंट ने बाज़-औक़ात रेवोल्यूशनरी एक्शन कर दिए और बाज़-औक़ात उन्होंने एवोल्यूशनरी एक्शन भी किए। तो कुछ चीज़ें एवोल्यूशनरी एक्शन से होती हैं और कुछ चीज़ें रेवोल्यूशनरी एक्शन से होती हैं। और कुछ चीज़ें अब चूँकि टोटल एक माहौल एटमॉस्फेयर तब्दील हो गया है, सोशल मीडिया का ज़माना है, इसमें हर वक्त डाले नहीं आ सकते, इसमें हर वक्त बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो वो नहीं हो सकती। इस वजह से वो बताया गया जनाब कि बात ये है कि इसको ना इस तरीके से ठीक किया जाएगा कि जिस तरीके से बिगाड़ भी उन्होंने खुद किया था और वो ठीक ही खुद ही करेंगे, जैसा कि बिगाड़ उन्होंने खुद किया या टीटीपी के खवारिज को वापस ला के। अब ख्वाजा आसिफ साहब आज कह रहे हैं और वो मान रहे हैं, नदीम मलिक साहब ने उन पर बहुत सख्त सवालात किए और ख्वाजा आसिफ साहब से कहा कि उस वक़्त जब आपको ब्रीफिंग दी जा रही थी मुश्तरका पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में, इन कैमरा इजलास में, जनरल फैज़ और जनरल बाजवा उधर मौजूद थे और वो आपको मीटिंग में आपको ब्रीफिंग दे रहे थे, उस वक़्त तो आपने बिल्कुल कोई बोला ही नहीं है, आपने कोई सवाल ही नहीं किया, ना शहबाज शरीफ साहब ने सवाल किया है, ना किसी ने। उस वक़्त तो आप जनरल बाजवा के गुण गा रहे थे, जब शहबाज शरीफ साहब भी निकले हैं तो वो गुण गाते हुए निकले हैं। तो आपने उस वक़्त तो उन्होंने माना है कि हाँ उस वक़्त जो हमें सवालात करने चाहिए थे वो हमने नहीं किए। मोहसिन दावड़ साहब ने सवालात किए हैं, कुछ और लोगों ने भी सवालात किए हैं, खैबर पख्तूनख्वा से कुछ और लोगों ने भी सवालात किए हैं। भाई ये जो आपने इतने सारे को 40,000 की कितने लोगों को आप वापस ला रहे हैं और जनरल फैज़ आपको बिठा के असम्बली में माशाअल्लाह और आप जो है ना उस वक्त बैठे हुए थे जैसे आपके सरों पर परिंदे बैठ गए हों। जनरल फैज़ और जनरल बाजवा आपको बता रहे थे कि इनको वापस लाना को कार सवाब है, तो फिर आपने सवाल ही नहीं किया, तो आप भी बराबर के उस जुर्म में शरीक हैं। आप ये नहीं कह सकते। मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि जब अभी जनरल बाजवा थे, जो वो क्यूरेटिव रिव्यू जस्टिस कादी फ़ायज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ आया था, वो जो उन्होंने फ़रोग़ नसीम साहब ने नया शरारत और शैतानी निकाली थी, क्यूरेटिव रिव्यू वाला, तो बाद में वो पता चला कि भाई वो यार अब तो 16 महीने वाली हुकूमत आ गई है, तो क्यूरेटिव रिव्यू कादी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ वापस हो जाना चाहिए। लेकिन वो जब तक जनरल बाजवा रहे तब तक इन्होंने क्यूरेटिव रिव्यू वापस नहीं किया। ये इतने ताबेदार हैं माशाअल्लाह, ठीक है ना। तो बात ये है कि जब वो ला रहे थे तो उस वक़्त आपने भी कुछ नहीं बोला। नो डाउट वही लाए, इमरान खान लाए या जनरल बाजवा लाए या जनरल फैज़ लाए, आप उस वक़्त अपोजिशन में थे और इमरान खान उस वक़्त वज़ीर आज़म थे और वो कसीदे पढ़ रहे थे कि हम तो टीटीपी को वापस ला के बसा रहे हैं, तो हमको बहुत ही नेक काम कर रहे हैं और वही नेक काम आज गले पड़ गया है कि जिनको आपने बसाया लेकिन उस वक़्त आपने कुछ भी नहीं किया था। ये ट्रंप साहब ने पूरा महकमा तालीम बंद कर दिया है, माशाअल्लाह, ठीक हो गया ना। अच्छा वो खैर अब मैं बताऊँ, हमारे यहाँ भी बहुत सारे ऐसे में वो कहते हैं बच्चों को बुनियादी रियाजी के कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर, वो कहते हैं कि बच्चों की तबाही हो गई है और तालीम और इधर यहाँ पर और ये मुसीबत, अब तालीम को ना अपनी अपनी रियासतों में ले जाओ। ये पूरा महकमा है तो इतने सारे उसके महकमे के लवाजमात और बिल्डिंग और पता नहीं क्या क्या प्रॉपर्टी और सारा कुछ, और ये वो दस्तखत कर दिए हैं और उन्होंने ग्रेजुअली उन्होंने कहा कि इसको ख़त्म करो, पूरे डिपार्टमेंट को ख़त्म करो और अमेरिका की जो रियासतें हैं उन रियासतों में इस एजुकेशन निज़ाम को उधर ही वो उन्हीं की ज़िम्मेदारी हो, हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं। तो हमारे यहाँ भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, चले महकमा तालीम तो अलग है, लेकिन वो कहते हैं इतने ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं हमारे यहाँ भी कि जिन डिपार्टमेंट्स के बारे में यकीन कीजिए सहाफ़ियों को नहीं पता, जिन डिपार्टमेंट्स के बारे में बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स को भी नहीं पता, ठीक है ना। और पता नहीं ऐसे ऐसे डिपार्टमेंट्स, पता नहीं, मैं कुछ अर्सा पहले देख रहा था कोई वजारत या कोई डिपार्टमेंट, ये सर डिपार्टमेंट या जो मिनिस्ट्री ऑफ स्पेशल इनिशिएटिव, माशाअल्लाह, और उनके जो वज़ीर थे वो भी कोई नहीं पता था, उनका नाम ही कोई नहीं आता था। तो ऐसे ही हमारे यहाँ भी हैं बहुत सारी चीज़ों को अब वो कुछ न कुछ कर रहे हैं कि यार उनको को डाउन साइजिंग करें, को राइट साइजिंग करें, डाउन साइजिंग तो नहीं, आजकल राइट साइजिंग के नाम से होता है। खैर, तो ये आप देखें यहाँ पर भी इस तरह की ज़रूरत है, नो डाउट। तालिबान ने अच्छा, आगोश प्रोग्राम है भाई पंजाब गवर्नमेंट का, ये आपने पढ़ा होगा, इसके बारे में देखा होगा।
اس پروگرام پر کچھ تنقید ہو رہی ہے۔ یہ پروگرام کیا ہے؟ مریم نواز صاحبہ جہاں بہت سارے اور اچھے کام کر رہی ہیں، متعدد کام، ان کے متعدد منصوبے اب کمپلیٹ بھی ہو چکے ہیں وغیرہ۔ اچھا، ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ تو ہم نے دیکھا ہے اور سنا ہے کہ کوئی وزیر اعلیٰ اگر کسی صوبے کا کوئی اچھا کام کر رہا ہوتا ہے تو اس صوبے کے عوام جو ہوتے ہیں وہ اس کی تعریف کرتے ہیں کہ جی ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہماری یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو پوری ذمہ داری سے اور پوری معلومات کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ مریم نواز صاحبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، اور سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، ان تینوں صوبوں میں، باقی جو تینوں صوبے ہیں ان میں بھی ان کی تعریف ہو رہی ہے۔ پنجاب میں تو ہو رہی ہے، لیکن ان تینوں صوبے جو باقی ہیں، اب یہاں تک کہ وہاں پر احسن اقبال صاحب سے اور باقی لوگوں سے، مقتدر حلقوں سے، کراچی کے تاجروں نے کہا، جو کہ بعد میں اس نے یو ٹرن لے لیا تھا، تاجر نے کہا تھا ایک نے کہ جی کچھ عرصے کے لیے آپ لے لیں مراد علی شاہ صاحب اور ہمیں دے دیں مریم نواز، کیونکہ ہمیں ان کی گورننس بہت پسند ہے اور وہ کراچی کو اور سندھ کو ٹھیک کر دیں گی۔ اسی طریقے سے خیبر پختونخوا میرا اپنا صوبہ ہے، اور میں وہاں متعدد اضلاع یا تحصیلوں یا خود علی امین گنڈپور کے ضلع سے بھی ایک سروے کرا چکا ہوں، اور وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ جس طرح کا کام کر رہے ہیں، یعنی کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہوگا کہ ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ کی دھوم پورے پاکستان میں مچ گئی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، ان کا ایک پروگرام ہے آغوش پروگرام، ٹھیک ہے نا، متعدد پروگرامز ہیں، ان کے متعدد پروگرامز ہیں۔ اچھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں سینٹر میں جو بھی ادھر ادھر ادھم مچاؤ، جو بھی اس طرح کی خبریں، ہیڈ لائن، انٹرنیشنل، نیشنل، جو بھی جس طریقے کا بھی یہ بڑی بڑی خبریں آ رہی ہوں، بڑے بڑے جولٹس، جھٹکے آ رہے ہوں، مریم نواز صاحبہ بالکل ادھر ادھر خیال کیے بغیر وہ پوری طرح مگن ہیں پنجاب میں خدمت کرنے کی، کیونکہ وہ کہتی ہیں ایک ریکارڈ قائم کرنا چاہتی ہیں کہ جی اس ریکارڈ کی بنیاد پہ میں ایک کمپیٹیٹو بنیادوں پر، ایک ایسے بنیادوں پہ کہ جی اب اس کے بعد کمپیریزن، اب تو لوگ عثمان بزدار کو تو چھوڑ دیجئے، وہ ایک سروے آیا اور وہ بہت پیچھے رہ گئے، اب تو لوگ شہباز سپیڈ کو بھی بھول رہے ہیں پنجاب میں مریم سپیڈ کو دیکھ کر۔ یہ بالکل پکی بات ہے، اس میں کوئی ایسی لگی لپٹی نہیں ہے یا کوئی ترجمانی کی بات نہیں ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں جناب آپ ان کی فلاں کی تعریف کر رہے ہیں، میں ہر کسی کی تعریف بھی کرتا ہوں، ہر کسی کی تنقید بھی کرتا ہوں، مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں ہے الحمدللہ، اور نہ میں کوئی ڈرتا ہوں اور نہ میں کوئی، جہاں تنقید ہوتی ہے میں راضی کے کرتا ہوں، آپ کے سامنے کی ہے، اور جہاں پہ تعریف ہوتی ہے اگر وہ بھی نہ کرے تو پھر تو کنجوسی ہے نا، پھر تو اس کا مطلب ہے آپ بائسڈ ہیں کہ اگر کسی کی آپ تعریف نہیں کر رہے۔ یہ آغوش پروگرام ہے، اور یہ بڑا ایک میرے حساب سے بہت ہی اچھا پروگرام ہے کہ جو ایک مطلب یہ اچھا، خاص طور پہ یہ جو آغوش ہے نا، یہ پہلے میں بتاؤں کہ پنجاب کے کن کن اضلاع میں یہ پروگرام کا آغاز ہوا۔ ڈیرہ غازی خان میں، توسا، راجن پور، لیا، مظفر گڑھ، کوٹ ادو، پھر اس کے بعد آپ آ جائیں بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر، بھکر، میاں والی، خوشاب، لودھراں، یہ کوئی 12-13 اضلاع ہیں، اس میں انیشیلی شروع ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اس پروگرام میں کیا ہے کہ جو خاتون، مطلب جو حاملہ خواتین ہیں، ان کو کوئی گریجولی 23,000 روپے ملیں گے، ٹھیک، اور وہ خواتین کے جن کے بچے 2 سال سے چھوٹے ہیں ان کو بھی، ٹھیک۔ اچھا، وہ جب وہ اپنا چیک اپ کے لیے آئیں گی تو وہ کوئی 2,000، پھر 4,000، پھر 6,000، پھر اسی طریقے سے گریجولی کو ملیں گے، اور ہر جب وہ وزٹ کریں کو خواتین عام طور پہ جو یہ خاص طور پہ دیہی علاقے ہوتے ہیں اور جو بیکورڈ علاقے ہوتے ہیں، ان میں تو وہ چیک بھی نہیں کرواتی نا، وہ کہتی ہیں عام طور پہ تو یہ ہو کہ جناب ہم جائیں گے تو کوئی ایک وزٹ کر دیتی ہیں، یا وہ ڈیلیوری کے وقت جاتی ہیں، وہ ویسے تو جاتی نہیں ہیں کیونکہ کون جائے پھر فیس بھی دے۔ تو اگر آپ کہیں کہ جی فیس دینا تو چھوڑ دیجئے، الٹا آپ کو ہر وزٹ پر 2,000 روپے ملیں گے، الٹا آپ آئیں گے، آپ چیک اپ کروائیں گے اور 2,000 روپے آپ کو الٹا ملیں گے، یا 4,000 روپے اس وزٹ پر ملیں گے، تو پھر تو بھاگ کے آئیں گے نا سارے۔ اچھا، اس سب پروگرام پر ایک ہی تنقید ہو رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کچھ یوتھیے بھی کر رہے ہیں، کچھ باقی لوگ بھی کر رہے ہیں، خیر کچھ باقی لوگ، کچھ نیوٹرل لوگ بھی کر رہے ہیں، لیکن سر دیکھیں ہر ایک پروگرام کے پراس اینڈ کانز ہوتے ہیں، نیگیٹیوز پازیٹیوز ہوتے ہیں، وہ ہر ایک چیز کو اپنے کہ جناب اس طرح سے آپ اگر کریں گے تو اس طرح سے تو آبادی بہت زیادہ بڑھ جائے گی،
ٹھیک ہے نا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آبادی اگر بڑھ ادھر سے وہ دوسرا بھی تو دیکھیں نا کہ اگر کوئی نہیں آئیں گے اور وہاں پہ تو پھر وہاں پر جو وہ ریشو ہوگی بچوں کی اموات کی وہ نہیں بڑھے گی، وہ بھی تو بہت زیادہ بڑھیں گی نا. تو اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ کسی چیز کے بارے میں اب نیگیٹو پازیٹیوز دونوں ہوتے ہیں، لیکن جہاں پازیٹیو زیادہ ہوں تو وہاں نیگیٹو کو اگنور کر دینا چاہیے. تو یہ والی صورتحال ہے. یہ بہت اچھا پروگرام ہے، بہت زبردست کام کر رہی ہیں مریم نواز صاحبہ. اگر کوئی تعریف نہ کرے تو یہ کنجوسی ہوگی. اور ابھی جتنے بھی سرویز آئے ہیں وہ سرویز ان کو باقی تمام صوبوں سے یعنی چاروں صوبوں میں بالکل ممیز کرتے ہیں اور بالکل اپر ٹاپ اپر موسٹ لیول پہ رکھ کے ان کو وہ رائے آ رہی ہے عوام کی. صرف پنجاب کے عوام کی رائے نہیں بلکہ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کے عوام کی رائے بھی پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے حق میں آ رہی ہے. یہ آپ دیکھیے گا، آپ سروے کیجئے گا، آپ خاموش سروے بھی کریں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے کچھ سروے کروانے بھی ہیں، بلکہ سروے کیا کریں میں نے آن دا ریکارڈ کروانے ہیں. بھائی مجھے جسٹ آفٹر عید پنجاب کے کچھ اضلاع سے اور خیبر پختونخوا کے کچھ اضلاع سے اور ان سے مجھے جو ہے نا ایک اور کراچی سے یہ مجھے چاہیے کچھ رپورٹرز. ٹھیک ہے نا. تو میں نے کچھ سرویز کروانے ہیں زی این نیوز کے پلیٹ فارم سے. اور لیکن جو اپنا جو سنجیدہ لوگ ہیں وہ مجھ سے واٹس ایپ پہ ضرور رابطہ کریں اور میں ان کو ان کی اسکریننگ کروں گا. اور کچھ اضلاع ہیں مطلب لاہور ہے، فیصل آباد ہے، ملتان ہے، گجرانوالہ ہے، اس طرح کے لوگ، اس طرح کے کچھ اضلاع ہیں. تو کچھ ادھر سے پشاور ہو گیا، مردان ہو گیا، ڈیرہ اسماعیل خان ہو گیا، کچھ اور بھی اضلاع ہیں میں نے وہ لکھے ہوئے ہیں. تو وہ اس حوالے سے میں اس میں کچھ سروے کروانا چاہتا ہوں اور جو کہ میں اس کی تفصیل جو ہے نا فردر ان لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. تو آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے، جو رپورٹرز ہیں انہوں نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے اور یہ پیڈ ہوگا، اس میں نہیں ہے. تو اس میں ہم تفصیل پوری ڈسکس کر لیں گے انشاءاللہ. اور امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کو بہت شکریہ. الحمدللہ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے آج ہم ایک ایسے علاقے میں پھر آئے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ اہل علاقہ کے لیے پانی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. یہاں پہ جو ہے زیر زمین پانی بھی اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن جو آج ہم نے ماسٹر محمد طفیل مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے جو یہاں پہ ہم نے بور کیا ہے اور الحمدللہ یہاں پہ میٹھا پانی ہے اور اہل علاقہ بھی اس سے بہت مستفید ہوں گے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جیسا کہ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ بچے بھی خوشی کا اظہار کر رہے تھے کہ ان کے لیے بھی ایک بہت بڑی پریشانی کا جو ہے وہ حل نکل آیا ہے. یہ ایک اوور ہیڈ ٹینک بھی لگایا ہے، یہاں پہ میٹھا پانی کا بور بھی ہو گیا ہے اور دیگر سامان بھی یہاں پہ جو ہے نا نصب کروایا ہے. تو یہ علاقہ ایک بہت پسماندہ علاقہ ہے اور علاقے کے لوگ بھی اتنے مالی وسائل ان کے نہیں ہیں، غربت ہے، بے روزگاری ہے، مہنگائی کا دور ہے، تو یہ اپنے اس علاقے میں اس طرح کا بور نہیں کروا سکتے تھے. تو الحمدللہ ماسٹر محمد طفیل مرحوم کی فیملی نے اس علاقے کے لوگوں کے لیے ایک واٹر پروجیکٹ عطیہ کیا ہے اور جو آج یہاں پہ فٹ ہو چکا ہے. السلام علیکم. ماں باپ صاف پانی محفوظ زندگی پروجیکٹ میں ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے ایک بیاب علاقے کی مسجد میں مرحوم ماسٹر محمد طفیل صاحب کے ایصال ثواب کے لیے ایک واٹر پروجیکٹ نصب کیا. اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک کے صدقے مرحوم کی مغفرت اور بخشش فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں اور بروز معاشر انہیں جامع کوثر سے سیراب فرمائیں. ماسٹر محمد طفیل صاحب کی فیملی اور لواحقین کو اللہ تعالی ہر پریشانی اور تکلیف سے امان عطا فرمائیں اور ان کے رزق جان مال میں برکت عطا فرمائیں. ظفر انکل کا شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے ہمارے علاقے میں میٹھے پانی کا بور واٹر ٹینک کی اور انہوں نے ہمارے مسئلے حل کیے ہیں. ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم ماسٹر محمد طفیل کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ انہیں جنت عطا فرمائے. ہم ان کے لیے ہر وقت دعا کریں گے. شکریہ ظفر انکل، شکریہ ظفر انکل، شکریہ ظفر انکل. ماسٹر محمد طفیل اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کی فیملی کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور اس کے خاندان کو اللہ تعالیٰ رزق وسیع عطا فرمائے. میں ظفر نقوی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے یہ مسجد کے لیے یہ پمپ دیا ہے، پانی کی ٹینکی دی ہے اور میٹھا بور بھی لگا کر دیا ہے. ہم اس کے بہت شکر گزار ہیں. اللہ کی رضا کے لیے صدق نیت سے ادا کیا جائے اسے صدقہ کہتے ہیں.
یہ نیک عمل بیماریوں کو ختم، مشکلات کو دور اور پریشانیوں کا خاتمہ کرتا ہے۔ خصوصاً ماہ رمضان میں صدقے کا اجر و ثواب شمار سے باہر ہے۔ ماسٹر محمد طفیل مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے اس علاقے میں اہل علاقہ کی سہولت کے لیے میٹھے پانی کا انتظام کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ماسٹر محمد طفیل کی فیملی کے اس نیک عمل کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہم ظفر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ عوام کے لیے پانی کا بور مہیا کیا ہے۔ یہاں کے علاقے کے لوگوں کو بہت سارا فائدہ ہو چکا ہے۔ ابھی یہاں پہ لوگ آئیں گے اور سب پانی لے کے جائیں گے اور یہی دعا کریں گے مرحوم ماسٹر محمد طفیل کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی فیملی پر اپنی خصوصی رحمات برکات کا نزول فرمائے۔ ناظرین، 29 رمضان المبارک تک بے آب علاقہ کی 100 مساجد میں واٹر پروجیکٹس کی تکمیل کرنی ہے، جو کہ آپ زی نیوز کے ویورز احباب کے تعاون سے انشاءاللہ ممکن ہوگی۔ السلام علیکم۔ ماہ رمضان المبارک میں بیوہ خواتین، معذور، یتیم، بے سہارا اور مفلس اور نادار افراد تک آپ احباب کے دیے گئے احتیاط سے خشک راشن ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ٹیمیں نہایت ذمہ داری سے ان لوگوں کی دہلیز تک پہنچا رہی ہیں۔ ظفر نقوی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جو انہوں نے ہماری ہیلپ کی ہے، اور ہم غریب لوگ ہیں، میرا کمانے والا کوئی تو نہیں۔ ظفر سے ډیر شکریہ کوم دا چې موږ ته د راشن ورسولی، غریب خلک یو، کرایې میله مو ده، دیاړي کوو، مثال دا دیاړي کله ولګي کله نه ولګي،